बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट फजल सुबहानी। आज की नई इंटरेस्टिंग और सबक आमूज़ कहानी के साथ मैं आपको अपने चैनल पर वेलकम कहता हूं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वाली कहानी बहुत पसंद आएगी। तो वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। प्यारे बच्चों, आज की कहानी का टाइटल है लालच के घोड़े। एक बादशाह था, वो खुश नहीं था। वो खुश रहना चाहता था और खुशी की तलाश में मारा मारा फिरता था। उसने खुशी के माहिरीन से भी मदद ली और सियासतदानों, दानश्वरों और समझदारों से भी इस बारे में बात की, लेकिन खुशी का फार्मूला उसके हाथ ना आया। वो एक पहाड़ पर चला गया। पहाड़ पर एक दरवेश रहता था। दरवेश के दो मशागिल थे। सुबह सादिक के वक्त मशरिक़ की तरफ मुँह करके बैठ जाना और सूरज को आहिस्ता आहिस्ता उफ़्क़ से उभरते हुए देखना और उसके बाद जंगल में निकल जाना। सारा दिन जंगल में गुजार देना। भूख लगती थी तो वो दरख्तों से पत्ते तोड़कर खा जाता था, फल तोड़कर खा जाता था। प्यास महसूस होती थी तो वो नदियों, झरनों और आबशारों का पानी ही पी लेता था। दरवेश के पास रहने के लिए एक कटिया थी। वो रात कटिया में आ जाता था। दरवेश के पास सर्दियों के लिए दो कंबल थे, गर्मियों के लिए खुला आसमान और ठंडी ज़मीन थी, और कपड़ों की ज़रूरत ज़ायरीन उसके लिए पूरी कर देते थे। दरवेश के पास उसके अलावा कुछ नहीं था, लेकिन वो इसके बावजूद खुश था। बादशाह उस खुशी की वजह दरियाफ्त करने के लिए दरवेश के पास पहुंच गया। दरवेश ने सुना, एक ज़ोरदार कहकहा लगाया, लकड़ी के जूते पहने और बादशाह के साथ चल पड़ा। बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, इसका जवाब मैं आपके दरबार में जाकर दूंगा। बादशाह ने दरवेश को अपने घोड़े पर बिठाया और दारुल खुलाफा आ गया। दरवेश ने दरख्वास्त की, आप अब किसी ज़रूरतमंद को बुलाइए। बादशाह ने अर्जियों की ट्रे से एक ख़त निकाला और ख़त वज़ीर के हवाले किया और ज़रूरतमंद को तलब करने का हुक्म दे दिया। ज़रूरतमंद को दरबार में हाजिर कर दिया गया। दरवेश ने बादशाह के कान में सरगोशी की, आप हुक्म जारी करें कि ए ज़रूरतमंद, तुम जाओ, मेरी सल्तनत में दौड़ो। तुम सूरज गुरूब होने तक ज़मीन पर जितना बड़ा दायरा बना लोगे और वो ज़मीन तुम्हारी हो जाएगी। बादशाह ने ज़रूरतमंद को हुक्म दे दिया। हुक्म जारी होने के बाद बादशाह, दरवेश और दरबारी महल के सामने कुर्सियां बिछाकर बैठ गए। ज़रूरतमंद को लकीर खींचकर एक मुकाम पर खड़ा कर दिया गया। बादशाह का रुमाल हिला और ज़रूरतमंद ने दौड़ना शुरू कर दिया। ज़रूरतमंद ने दौड़ के आगाज़ में वक्त को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया, सुबह से ज़ोहर तक आगे जाना और ज़ोहर से मगरिब तक वापसी का सफ़र। ज़रूरतमंद का ख्याल था यूं वो ज़मीन का एक बहुत बड़ा टुकड़ा हासिल कर सकता है। ज़रूरतमंद सरपट भागता रहा। ज़ोहर के वक्त उसने तकरीबन 400 एकड़ ज़मीन घेर ली। फार्मूले के मुताबिक ज़रूरतमंद को अब वापसी का सफ़र शुरू करना था, लेकिन वो लालच का शिकार हो गया। उसने सोचा, अगर मैं अपनी स्पीड बढ़ा लूँ तो मैं असर तक 100 एकड़ ज़मीन तो मज़ीद घेर सकता हूँ, और मैं आगे भी इसी स्पीड से वापसी के लिए दौड़ूँ तो मैं मगरिब तक वापस पहुँच जाऊँगा। मैं आपको यहाँ इंसान की फितरत की एक कमज़ोरी बताता चलूँ। इंसान लालची है और लालच में 2 दर्जन खामियाँ हैं, लेकिन इसकी सबसे बड़ी खामी का ताल्लुक़ इंसानी जहन के साथ है। अल्लाह ताला ने इंसान को तखमीना लगाने, कैलकुलेशन करने की सलाहियत से नवाजा है। हम जब भी कोई चीज़ देखते हैं, हमारा दिमाग फ़ौरन उसकी अर्ज़बल्द, मोटाई, वज़न और कीमत का अंदाज़ा लगा लेता है और हम उसकी कैलकुलेशन की बुनियाद पर अगले फ़ैसले करते हैं। मगर जब हम लालच में आ जाते हैं तो हमारा दिमाग एक अजीब केमिकल पैदा करता है। ये केमिकल हमारी कैलकुलेशन की गई तमाम सलाहियतों को तबाह कर देता है और यूँ हम गलत फ़ैसले करने लगते हैं। आप फराडियों के हाथों उम्र भर की कमाई लुटाने वाले लोगों की कहानियाँ सुनते ही होंगे, और कहानी सुनने के बाद आप फ़ौरन कहेंगे, तुम पढ़े लिखे समझदार इंसान हो, तुम ये अंदाज़ा नहीं लगा सके लोहा कभी सोना नहीं बन सकता, या जो शख्स टैक्सी पर तुम्हारे पास आया था वो तुम्हें 5 करोड़ की ज़मीन 2.5 करोड़ में कैसे दे सकता है, या जो दुकान मार्केट में करोड़ों रुपए की है वो तुम्हें 10 लाख की कैसे मिल सकती है, और मिठाई से शुगर का इलाज कैसे हो सकता है, और इतनी खूबसूरत लड़की अमेरिका से पाकिस्तान आकर तुम जैसे मैट्रिक फेल लड़के से क्यों शादी करेगी, वगैरह वगैरह। फ्रॉड का निशान बनने वालों का अमूमन ये जवाब होता है, भाईजान वो जादूगर था, इसने मेरी अकल पर पर्दा डाल दिया। फ्राडिया जादूगर नहीं होता, जादूगर लालच होता है, और लालच से पैदा होने वाला वो केमिकल होता है जो इंसान की अकल सल्ब कर देता है और यूं अच्छा भला समझदार शख्स मामू बन जाता है। मैं वापस उसी ज़मीन घेरने वाले शख्स की तरफ आता हूँ। लालच ने उसकी अकल भी सल्ब कर ली थी
اس کی کیلکولیشن بھی غلط ہو گئی۔ وہ مزید زمین کے لالچ میں اثر تک بھاگتا رہا۔ سورج نے جب تیزی سے واپسی کا سفر شروع کیا تو اس شخص کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ پلٹا اور واپسی کے لیے دوڑ لگا دی، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ وہ مغرب سے قبل واپس نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس کے پاس اس وقت دو ہی آپشن تھے، یا وہ ہار مان لیتا اور دوڑنا بند کر دیتا اور چپ چاپ گھر واپس چلا جاتا، یا پھر جیتنے کے لیے سر توڑ کوشش کرتا۔ وہ دوسرے آپشن پر چلا گیا۔ میں آپ کو یہاں انسان کی ایک اور خامی بھی بتاتا چلوں۔ کامیابی میں سر توڑ محنت ہمیشہ تیسرے نمبر پر ہی آتی ہے۔ پہلا نمبر پلاننگ کا اور دوسرا نمبر صلاحیت کو حاصل ہوتا ہے۔ آپ کی منصوبہ بندی غلط ہے۔ آپ پہاڑ پر کھجور لگانا چاہتے ہیں یا صحرا میں چاول اگانا چاہتے ہیں تو خواہ کتنی ہی محنت کیوں نہ کر لیں، آپ کی کامیابی کے امکانات بہت ہی کم ہوں گے۔ دوسرا، آپ میں اگر صلاحیت نہیں، آپ نے اگر ٹاسک کے لیے تیاری نہیں کی تو آپ بھی خواہ کتنی بھی سر توڑ محنت کر لیں، لیکن آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ زمین گھیرنے والا بھی اس منصوبہ بندی اور صلاحیت دونوں سے عاری تھا، چنانچہ اس نے دوسرا فیصلہ بھی غلط کیا۔ اس نے سر توڑ کوشش کی ٹھان لی، بھاگنے کی سپیڈ بڑھا دی اور بری طرح تھکاوٹ کا شکار ہو گیا، لیکن وہ اس کے باوجود دیوانہ وار دوڑ رہا تھا اور وقت پر پہنچنے کی کوشش میں اپنی سپیڈ بڑھاتا رہا، یہاں تک کہ اس کے پھیپھڑے پھٹ گئے، اس کے منہ سے خون جاری ہو گیا، لیکن وہ اس کے باوجود بھاگتا رہا۔ وہ بالآخر بادشاہ تک پہنچ گیا، لیکن گول پر پہنچنے کے بعد اس نے لمبی ہچکی لی، زمین پر گڑا، تڑپا اور اپنی جان آفرین کے حوالے کر دی۔ وہ زمین جیت گیا تھا، لیکن زندگی ہار گیا تھا۔ درویش اپنی جگہ سے اٹھا، زمین پر گرے شخص کے قریب آیا، ہاتھ سے اس کی کھلی ہوئی آنکھیں بند کی، بادشاہ کو قریب بلایا اور اس بد نصیب شخص کی لاش دکھا کر بولا، بادشاہ سلامت، حرص کے بیپاری کبھی خوش نہیں رہ سکتے۔ یہ شخص مجھ سے بہتر زندگی گزار رہا تھا۔ میرے پاس کپڑوں کا ایک جوڑا، لکڑی کے جوتے، 2 کمبل اور ایک پیالے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ میں شہر سے کوسوں دور پہاڑ پر رہتا ہوں، پھل کھاتا ہوں اور ندیوں کا پانی پیتا ہوں، لیکن خوش ہوں کیونکہ میں لالچ نہیں کرتا۔ جبکہ آپ میرے مقابلے اس شخص کے اثاثے دیکھیے۔ یہ شخص مجھ سے 1000 درجے بہتر ہوگا۔ اس کے پاس مکان بھی ہوگا، بیوی بچے بھی ہوں گے، کپڑے بھی ہوں گے، سواری بھی ہوگی، دال اناج اور زمین و جائیداد بھی ہوں گی، لیکن اس کے باوجود زمین پر گر کر مر گیا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اپنے اندر کی لالچی انسان کو قابو میں نہ رکھ سکا۔ یہ دیوانہ وار خواہشوں کے پیچھے بھاگتا رہا۔ یہ کبھی کسی کو درخواست دے دیتا اور کبھی آپ کو غرض بھجوا دیتا۔ قسمت نے یاوری کی اور اس کی لاٹری نکل آئی۔ آپ نے اسے زمین گھیرنے کی اجازت دے دی۔ یہ بھاگا، لیکن اس کا لالچ بھی اس کے ساتھ ہی دوڑتا رہا۔ یہ اگر سمجھدار ہوتا، یہ اگر درمیان میں قناعت کر لیتا یا رک جاتا اور جو حاصل ہو گیا تھا اس پر ہی اتفاق کر لیتا اور زندگی کو انجوائے کرنا شروع کر دیتا تو یہ نعمت اس کے لیے کافی ہوتی، لیکن یہ لالچ کے گھوڑے سے نہ اترا۔ یہ بھاگتا رہا یہاں تک کہ لالچ نے اس کی جان لے لی۔ درویش نے لمبی سانس لی اور بولا، بادشاہ سلامت، حرص اور خوشی دونوں سوتنے ہیں، یہ اکٹھی نہیں رہ سکتی۔ آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو آپ کو لالچ کو طلاق دینی ہوگی۔ خوشی خود بخود آپ کے گھر میں بس جائے گی، لیکن آپ اگر لالچ کے گھوڑے پر بیٹھ کر خوشی کی تلاش میں سرپٹ بھاگتے رہیں گے تو آپ کا انجام بھی اس شخص جیسا ہی ہوگا۔ آپ بھی عبرت کا رزق بن جائیں گے۔ بادشاہ کی آنکھوں سے آنسو آنے لگ گئے۔ اس نے گلوگیر لہجے میں عرض کیا، جناب، بادشاہت حرص کی دلدل ہوتی ہے۔ آپ بادشاہ ہوتے ہوئے خود کو کس طرح اس لالچ سے بچا سکتے ہیں؟ درویش نے ایک زوردار قہقہہ لگایا اور فرمایا، اختیار میں اضافہ بادشاہوں کی حرص ہوتی ہے، اور جو بادشاہ زیادہ سے زیادہ اختیارات حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اس میں اور زمین میں پڑے ہوئے اس شخص میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ آپ اختیارات سمیٹنے کی بجائے اختیارات بانٹنا شروع کر دیں، آپ کو خوشی مل جائے گی۔ جی تو پیارے بچوں، یہ تھی ہماری آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو، جس کا اخلاقی سبق آپ کو یہ ملتا ہے کہ لالچ جو ہے انسان کو موت تک پہنچا دیتی ہے۔ تو امید کرتے ہیں یہ ویڈیو، یہ کہانی آپ کو بہت پسند آئے گی۔ ویڈیو کو آپ نے لائک کر دینا ہے اور ایسی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، تو آپ کو آنے والی تمام نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں گی۔ اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ اپنا اور اپنی اس چینل کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔